I'll just correct my name first. शहजादा गिश्तासप है मेरा नाम जी शहजादा गिश्तासप है मेरा नाम जी गिश्तासप शहजादा गुस्तासब हाँ जी इट्स अ जी डिफिकल्ट यही कहा मैंने थैंक यू वेरी मच सर जी अगर कुछ स्लिप हो गया हो कोई अल्फाबेट मुझे जी बोले थैंक यू वेरी मच सर मुझे आपने फ्लोर दिया मैं आपका शुक्रगुजार हूँ सर मैं फैक्ट्स फिगर्स और हमारे लीडर ऑफ द अपोजिशन और पार्लियामेंट्री लीडर ने हमारी पार्टी का मौक़िफ़ तो बयान कर दिया लेकिन यहाँ पे अब थोड़ी देर पहले हमने मिनिस्टर इंफॉर्मेशन की बातें सुनी जिनमें उन्होंने कुछ गलत इंफॉर्मेशन दी केपीके के बारे में उन्होंने कुछ इस तरह से हेल्थ के बारे में कहा कि वहाँ पे कुछ काम नहीं हुआ केपीके में सर मैं आपको बताता चलूँ कि केपीके में 100% मुफ्त इलाज है केपीके में हमारा लिटरेसी रेट मिसाली है अल्लाह के फजल करम से अब उन्होंने कुछ बातें की इसकी हमारी तालीम के शोबे की तो लाहौर जो एक बड़ा शहर है और बहुत पुराना शहर है मुग़लों के ज़माने से वो बड़ा आगे निकला हुआ शहर है तरक्की याफ्ता शहर है उससे अल्लाह के फजल करम से हमारी हरीपुर के डिस्ट्रिक्ट का लिटरेसी रेट जो है वो उससे ज़्यादा है खुदा की विच इज़ अबाउट 74% और लाहौर का लिटरेसी रेट है 61%। तो ये करेक्शंस कुछ करने थे तो इसके बाद सर मैं ज़्यादा फैक्ट्स एंड फिगर्स में नहीं जाऊंगा ये जो बजट में रकूमात मुख्तस होती हैं ये महकमों को जाती हैं डिवीजन्स को जाती हैं और अवामी मफाद में खर्च करनी होती हैं लेकिन उसके आगे कोई सिस्टम हो कोई मशीन होती है जो उसे ऑनेस्टली फेयरली उस पर अखराजात करती है तो मैं समझता हूँ विद सच अ लार्ज पॉपुलेशन जो कि आप देखें अब पंजाब का सूबा है इट्स अबाउट 12 करोड़ 12-13 करोड़ की आबादी है और जब पाकिस्तान बना था तो उस वक्त ये 4 सूबे थे इनकी जो आबादी थी वो बहुत कम थी पंजाब की जो अब आबादी है इससे भी मेरे ख्याल में उस वक्त आबादी कम थी तो मैं समझता हूँ कि इतनी बड़ी आबादी को एक जगह से और एक आदमी उसे कंट्रोल नहीं कर सकता जहाँ पे पाकिस्तान बनने के बाद 4 सूबे थे इसी तरह आप देखें पंजाब की जो पॉपुलेशन है 196 ममालिक से ज़्यादा पॉपुलेशन है और इसी तरह बलूचिस्तान का जो एरिया है वो 130 ममालिक से बड़ा एरिया है विच इज़ विद सच अ पॉपुलेशन एंड सच अ बिग एरिया ये कंट्रोल नहीं हो सकता और कोई ट्रांसपेरेंसी भी वहाँ पे नहीं आ सकती तो मैं समझता हूँ ये डिफरेंट फोरम से ये रिपोर्ट्स भी आ रही हैं कि फॉर बेटर गवर्नेंस वी मस्ट क्रिएट अदर प्रोविंसेस इंतज़ामी यूनिट्स हमें बनाने चाहिए और जब तक इंतज़ामी यूनिट्स नहीं बनते तो इट्स वेरी हार्ड टू कंट्रोल दिस होल सिस्टम तो अब इट्स हाई टाइम कि जिस तरह दूसरे ममालिक में सूबे बनाए गए आप देखें अब इंग्लैंड का एक बड़ा सेंट्रलाइज निज़ाम था दे हैड टू गिव ऑटोनॉमी टू द प्रोविंसेस वहाँ पे उन्होंने प्रोविंसेस नहीं बनाई स्कॉटलैंड है वेल्स है दूसरे ऑटोनमस एरियाज बनाए लेकिन पाकिस्तान में अफसोस इस बात का है कि पाकिस्तान में कभी इस बात पे सोचा ही नहीं गया अब आप देख लें पंजाब इतना बड़ा सूबा और साथ इंडियन पंजाब देखें वहाँ पे उन्होंने सूबे ज़्यादा बनाए इसी तरह इंडिया ने भी अपने सूबों अपने इलाकों को ऑटोनॉमी दी और एक सिस्टम बनाया जिसमें डिवोल्यूशन थी तो मैं समझता हूँ कि इमरान खान साहब का भी एक आइडिया था और आज भी अल्लाह के फजल करम से केपीके में बल्दियाती अदारे काम कर रहे हैं और पाकिस्तान में आपको कहीं नहीं दिखेंगे शायद बलूचिस्तान में है लेकिन
پاکستان میں اور کسی جگہ نہیں ہے، سندھ میں نہیں ہے، پنجاب میں نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹس کا نظام، کیونکہ 18ویں ترمیم کے نیچے تو صوبوں کو اٹانومی ملی، پاورز ملے، لیکن صوبوں سے آگے وہ کہیں نہیں گئے. وہ اب پہلے مرکز تھا فیڈرل گورنمنٹ اختیارات کا، اب مرکز بن گئے صوبے، لیکن صوبے اس سے آگے عوام کو یہ چیز نہیں پہنچائے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ صوبے بھی زیادہ بنائے جائیں، جنہیں ہم انتظامی بنیادوں پہ اسے صوبوں کی تشکیل کریں، اور اس کے لیے کوئی کمیشن بنایا جائے، پارلیمنٹری کمیٹی بنائی جائے جو کہ ان چیزوں پہ غور کرے. اگر ایسا نہیں ہوگا تو اٹس ویری ڈیفیکلٹ ٹو کنٹرول یور ڈپارٹمنٹس. ایک آدمی بیٹھ کے اسلام آباد میں یا پشاور میں یا لاہور میں یا کراچی میں وہ یہ سارا کچھ کنٹرول نہیں کر سکتا. ہم چاہتے تو ہیں کہ ہمیں اختیارات ملے، ہم چاہتے ہیں کہ ہم اولی سولی ڈکٹیٹرز ہوں، لیکن ہم یہ لوگوں کی فلاح اس میں نہیں کر سکتے. اگر کہ پاورز کی تقسیم نہیں ہوگی، ڈیولوشن نہیں ہوگی، یہ سسٹم مزید نہیں چل سکے گا. آگے یہ سسٹم اتنا ریڈنڈنٹ ہو چکا ہے کہ آپ کے بیوروکریٹس، آپ کے ججز جو ایک فورم ہے ان کا، وہ بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ یہ چیزیں نئی تشکیل دینی چاہیے. لیکن افسوس اس بات کا ہے باقی ممالک میں تو اس پہ غور کیا جاتا ہے، لیکن ہمارے ملک میں اگر ایسی کوئی بات کرے تو لوگ کہتے ہیں یہ غداری ہے، یہ ٹھیک بات نہیں ہے. کیونکہ ہر ایک جو حکومت ہوتی ہے وہ چاہتی ہے کہ اختیارات اس کے پاس ہو. جب ڈیولوشن ہوگی، ڈسٹرکٹ سٹرانگ ہوں گے، جس طرح کاؤنٹیز سٹرانگ ہے امریکہ میں، یا بلدیاتی نظام دنیا میں اور جگہوں پہ بھی نافذ ہے، تو وہ ملک ترقی کر چکے ہیں. اور جہاں پہ اختیارات کا مرکز صرف ایک ہی ہو، وہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ ترقی کی طرف ہم نہیں جا سکتے. تو میری یہ درخواست ہوگی اسپیکر صاحب کہ اس پہ غور کیا جائے. بجٹ میں تو بہت ساری باتیں کی گئی ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس طرف کسی نے توجہ نہیں دلائی. اور دوسرا میں یہ گزارش کروں گا کہ کے پی کے کے بارے میں ان کا تاثر بہت غلط ہے. کے پی کے ایز اے ہول میں سمجھتا ہوں پنجاب اور سندھ سے اس کا لٹریسی ریٹ زیادہ ہے، اور ہماری پروونشل گورنمنٹ اللہ کے فضل و کرم سے ٹھیک کام کر رہی ہے. اور میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ تعلیم کے شعبے میں وی ہیو ڈن ونڈرس. ہماری حکومت نے بڑا کام کیا ہے. اب یہ تو گنتے ہیں نا 11 سال تو ایک صوبے میں ہوئے ہیں، اور ان کے کتنے سال ہو گئے؟ دے ڈونٹ ریمبر دیٹ. 85 سے یہ آ رہے ہیں، ہم ان کے ساتھ ہی آئے اسمبلیز میں، اور ابھی تک انہوں نے کیا ونڈرز کیے ہیں کہ ہم ان کی کوئی تعریف کریں. دوسرا یہ سر کہ عمران خان، یہاں پہ خواجہ آصف صاحب نے بات کی عمران خان صاحب کے سلسلے میں. اب ہم جو بھی کہیں، جو بھی کچھ سمجھے، دا پیپل آف پاکستان آر ود عمران خان. عمران خان کے ساتھ ہیں، اور عمران خان نے کوئی ایسا جرم نہیں کیا جس کے لیے وہ اندر پڑا ہوا ہے. جب کبھی ہم تو یہ سوچتے ہیں کہ یہ منسٹرز اور یہ لیڈرز یہ کم از کم کوئی اتنی فہم و فراست رکھیں گے کہ یہ یونٹی کرتے ہیں. یونٹی کا ماحول بھی پیدا کریں. یونٹی کا ماحول پیدا نہیں کیا جاتا اور یونٹی کی بات کی جاتی ہے. ایک میجورٹی کا لیڈر جس کے ساتھ میں سمجھتا ہوں 80% پاکستان کے عوام اس کے ساتھ ہے، اگر وہ اندر ڈالا گیا، وہ باہر ہی نہ نکالا گیا، تو کس طرح سے یونٹی ہو سکتی ہے؟ پیپل لو ہم، پیپل آر ود ہم. تو میں سمجھتا ہوں کہ گڈ سینس شوڈ پریویل، اور اس شخص کو باہر نکالا جائے، وہ پاکستان کے کام آئے گا، ملک کے کام آئے گا. تھینک یو ویری مچ.